बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। काजी फाइज ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके बारे में एक सीनियर सहाफ़ी ने अब तक की सबसे बड़ी खबर दे दी है। इस खबर का सोर्स कौन है, ये खबर क्या है, मामलात क्या हैं, क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब का मामला इस वक्त हमारे पॉलिटिकल जुडिशल सिनेरियो पर तो सबसे बड़ा मामला है, लेकिन पॉलिटिकल सिनेरियो पर भी काजी फाइज ईसा साहब का मामला सबसे बड़ा मामला है। इस हवाले से बहुत बड़ी खबर आ गई है, अभी आपके साथ इसकी तफसीलात शेयर करते हैं। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब मुसलसल क्यों निशाना बने हुए हैं मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, इस इत्तेहाद की जानिब से, और कुछ मखसूस किस्म के टाउट सहाफ़ी हैं उनकी जानिब से भी अली अमीन गंडापुर साहब मुसलसल निशाना बने हुए हैं। ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी भी इस वीडियो में आपके सामने बात करेंगे, और साथ ही शेर अफजल मरवत के साथ क्या हुई है, अनहोनी हो गई है, इसकी भी इस वीडियो में मैं तफसीलात आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले काजी फाइज ईसा साहब की बात। काजी फाइज ईसा साहब के मामले में जो अक्टूबर के अख्ताम की जानिब रिटायर हो जाएंगे, ये तयशुदा पोजीशन है। 65 साल की उम्र, उस उम्र को पहुंचना, इस ओहदे से रिटायर हो जाना, ये तयशुदा पोजीशन है। लेकिन हुकूमत जो है उसने ये बता दिया कि वो जजेस की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से, रिटायरमेंट की एज के हवाले से इस सिलसिले में कुछ कानूनी तरामीम कर रही है। तो अगर वो तरामीम होंगी तो काजी फाइज ईसा साहब इस ओहदे पर मजीद रुक सकते हैं। ये आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने भी ऑन रिकॉर्ड बता दिया कि इस सिलसिले में कुछ काम हो रहा है। राना सनाउल्लाह ने भी ये बात की कि क्या आपने देखा नहीं है कि इस मुल्क में हमने 14 दिन वाला, 16 दिन वाला चीफ जस्टिस भी देखा है, चंद महीने वाला चीफ जस्टिस भी देखा है, और हमने साल भर वाला भी चीफ जस्टिस देखा है। तो क्या ये हमारे सामने नहीं हुआ? इसलिए राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि इस ओहदे पर जो आएगा उसके सिलसिले में कुछ कानून साजी ज़रूरी है। अब अगर आप इस लॉजिक के तहत देखें, कोई शख्स 14 दिन के लिए चीफ जस्टिस बन जाए, तो राना सनाउल्लाह की बात की तो मजाक लगता है, आपको ठीक लगेगी, और कोई साल भर के लिए चीफ जस्टिस हो। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का एक तरीका है, उसमें जो सीनियर मोस्ट होगा वो 65 साल की उम्र को पहुंच गया तो वो रिटायर हो जाएगा। लेकिन अगर उससे पहले जो है वो चीफ जस्टिस है, उससे नीचे जो शख्स है उसके पास ये मौका आ जाता है तो वो चीफ जस्टिस बन जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट में तयशुदा पोजीशन, इसी वजह से हमें पता है कि कौन कब किस जगह चीफ जस्टिस बनेगा। यानी काजी फाइज ईसा साहब, उनके बाद एजाजुल हसन साहब को बनना था, वो इस्तीफा दे गए, अब मंसूर अली शाह साहब बनेंगे, मंसूर अली शाह साहब के बाद मुनीब अख्तर साहब बनेंगे। हमें ये तमाम चीज़ें पता हैं, उनकी डेट्स भी पता हैं कि वो किस तारीख को चीफ जस्टिस बनेंगे, किस तारीख को रिटायर होंगे, ये सब मालूम है। लेकिन हुकूमत इसको चेंज करना चाहती है। चलिए एक बार फर्ज कर लीजिए कि ऐसा हो जाता है, नीयत अच्छी है कि ये काम होना चाहिए कि ओहदे पर कोई शख्स हो तो उसके पास काम करने के लिए एक मुकर्ररा मुद्दत हो, मगर ये हुकूमत अब क्यों कर रही है, काजी फाइज ईसा साहब के केस में क्यों कर रही है, ये बहुत बड़ा सवाल है। काजी फाइज ईसा साहब से मियां नवाज शरीफ की जमात को बड़े फ़वाइद पहुंचे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ये मुसलसल कहते हैं। और अगर आप जो एक क्रोनोलॉजी हमारे सामने आती है उसको देखें तो आपको समझ में भी आता है कि इमरान खान की हुकूमत थी, काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ रेफरेंस भी आया था, फिर उसके बाद उस रेफरेंस से उनकी जान छूटी। फिर हमने ये देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर चले गए और 4 हफ्ते गुजर गए, नहीं आए। फिर मियां नवाज शरीफ साहब, कोरोना फैल गया, पाकिस्तान वापस आ सकते थे, यूके में पाकिस्तान से ख़राब हालात थे, नहीं आए। इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ गई, मियां साहब नहीं आए। इमरान खान की हुकूमत तहरीक अदम एतमाद से चली गई, मियां साहब नहीं आए। इमरान खान मुश्किलात में घिर गया, मियां साहब नहीं आए। इमरान खान को गोली लग गई, मियां साहब नहीं आए। बाजवा साहब की रिटायरमेंट के दिन आ गए, मियां साहब नहीं आए। नए आर्मी चीफ आ गए, मियां साहब नहीं आए। चीफ जस्टिस उमर अता मियां साहब के भाई की हुकूमत भी आ गई, मियां साहब नहीं आए। निगरां हुकूमत आ गई, मियां साहब नहीं आए। उमर अता बंदयाल साहब चले गए, काजी फाइज ईसा साहब आ गए, और मियां साहब आ गए। तो इसलिए इस क्रोनोलॉजी के तहत, इस ऑर्डर के तहत लोग कहते हैं कि यार मियां साहब की जमात इंतजार कर रही थी, जिस तरह दुनिया इंतजार कर रही है हजरत ईसा का, तो काजी फाइज ईसा साहब का इंतजार कर रही थी मियां नवाज शरीफ साहब की जमात। ये बड़ा मजाक उड़ा था। अब काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से हसनात मलिक साहब ने खबर दी। हसनात मलिक साहब ने, एक वकील साहब हैं खालिद हुसैन ताज, उनको कोट किया। खालिद हुसैन ताज ने ट्वीट में लिखा, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब 25 अक्टूबर 2024 को 65 साल की उम्र को पहुंचकर रिटायर होंगे। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज मंसूर अली शाह
26 اکتوبر کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ بڑے تیقن کے ساتھ یہ اعلان خالد حسین تاج نے ٹویٹر پہ کیا۔ میں خالد حسین تاج کے بارے میں زیادہ جانتا نہیں ہوں، مجھے نہیں پتا، تو میں نے حسنات ملک صاحب کا ٹویٹ دیکھا، انہوں نے اس کو کوٹ ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا، "An announcement by a well-informed PMLN lawyer", نون لیگ کے ایک وکیل کی طرف سے جو بڑا جانتا ہے معاملات کو، اس وکیل کی طرف سے یہ اعلان۔ حسنات ملک صاحب جیسے سینئر رپورٹر نے جب یہ بات کی تو تب میں نے اس کو پھر جاننے کی کوشش کی کہ یہ صاحب کون ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں حکومت تو ابھی اپنے عزائم کا کھل کر اظہار نہیں کر رہی، لیکن اشارے دے رہی ہے کہ ان کو روکا جا سکتا ہے اس عہدے پر۔ یہ صاحب جو ہیں یہ باقاعدہ طور پر اعلان کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک وکیل ہیں، پی ایم ایل این سے ہمدردیاں اور تعلق ہیں ان کا، حسنات ملک صاحب یہ بتا رہے تھے۔ میں نے جا کے وکیل صاحب کا پروفائل ٹویٹر پہ اور دیکھا، تب مجھے اندازہ ہوا کہ پتہ نہیں کس موقع پر میں نے ان کو ٹویٹر پہ بلاک بھی کیا ہوا ہے۔ لوگ اکثر گالی گلوچ پہ اتر آتے تو بندہ بلاک کر دیتا ہے۔ تو خالد حسین تاج جو ہیں انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا ہوتا، "آج سے 1 سال پہلے 10 مئی 2023 کو $1 296 کا مل رہا تھا، آج 1 سال بعد 10 مئی 2024 کو $1 278 میں مل رہا ہے، یعنی 1 سال میں ڈالر 18 روپے کم ہوا ہے۔ سب کچھ اس وجہ سے ممکن ہوا کہ ملک میں فتنہ فساد پھیلانے والا شخص پچھلے 9 مہینوں سے جیل میں ہے"۔ یہ ان صاحب نے ٹویٹ کیا۔ بندہ پوچھے یہ جو فتنہ فساد پھیلانے والا 9 مہینے سے جیل میں ہے تو ڈالر 18 روپے نیچے آیا ہے۔ یہ جب حکومت میں تھا نا تو ڈالر 178 پہ تھا، تو جس ریٹ کا آپ بتا رہے ہیں 18 روپے کم ہونے کو اس کی وجہ بتا رہے 100 روپے کم تھا ڈالر۔ تو یہ لوگ جو ہے ایسے لوگ آپ کو بہت مل جاتے ہیں، تو اس لیے پھر میں نے کہا یہ ان کی بات پہ کتنا یقین کیا جائے۔ ٹپیکل پی ایم ایل این مائنڈ سیٹ آپ کو نظر آ رہا ہے خالد حسین تاج صاحب کا۔ لیکن حسنات ملک صاحب نے جب یہ بات کی تو اس لیے میں اس کو تھوڑا سا ویٹیج ضرور دیتا ہوں۔ آپ دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے۔ قاضی فائز صاحب کے حوالے سے یہ خبر بہت بڑی خبر ہے۔ حکومت کے عزائم اپنی جگہ ہیں، اور یہ جو ابھی مخصوص نشستیں اڑانے کا معاملہ آیا، جب یہ مخصوص نشستیں اڑا دی گئیں اور پی ایم ایل این پیپلز پارٹی والے اس سے محروم ہو گئے، تو پھر عادل سعید عباسی صاحب نے آج ایک خبر دی ہے۔ عادل سعید عباسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ کے حکم کو، جو اطہر من اللہ صاحب، منصور علی شاہ صاحب کی عدالت سے فیصلہ آیا ان کے بینچ سے، اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اڑا کے رکھ دیا ہے۔ وہ مخصوص نشستوں والوں کو ڈی نوٹیفائی نہیں کر رہا۔ اب یہ عادل عباسی صاحب نے ٹویٹ کیا۔ اب ویل انفارمڈ رپورٹر ہیں، ایک نیوز کے لیے کام کر رہے ہیں، اس سے پہلے بھی ریپیوٹڈ چینلز پہ کام کر چکے ہیں۔ عامر سعید عباسی صاحب بہترین رپورٹر، ان کے بھائی بھی ہیں۔ تو پھر میں نے کہا اس خبر کو چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان، جس پر الزام ہے کہ مسلسل پاکستان مسلم لیگ نون کی فیور کر رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جا رہا ہے، ابھی جو ٹرائیبیونلز بنائے گئے ہیں ان میں بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا کہ نہیں، یہ جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے ہمیں ججز کے نام دے دیے کہ ان کو ٹرائیبیونل کے لیے نوٹیفائی کر دیں، یہ ہم نہیں کر رہے، ہمیں 20 ججز کی لسٹ دے دو، ہم اس میں سے خود جج چنیں گے۔ یہ کہاں ہوتا ہے؟ یعنی الیکشن کمیشن پہ الزام ہے کہ اس نے الیکشن چوری میں ساتھ دیا نون لیگ کا، اور الیکشن کمیشن خود یہ بتائے گا کہ ہم ججز چنیں گے، اور الیکشن کمیشن یہ بھی فیصلے کرے گا کہ کون سا کیس کس جج کے پاس جائے گا۔ یہ بڑا کمال ہے۔ تو اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی نہیں کر رہا۔ یہ عادل سعید عباسی صاحب نے ٹویٹ کیا، یہ بھی میرے لیے بڑی حیرانی کی بات تھی۔ اس کے علاوہ ایک لڑائی دیکھ رہے ہیں آپ، یہ لڑائی ہو رہی ہے علی امین گنڈاپور صاحب کی۔ مسلسل کوئی نہ کوئی علی امین گنڈاپور صاحب کو، ان کا ایک مزاج ہے، وہ اسی مزاج کے تحت بات کرتے ہیں، تو کوئی نہ کوئی مسلسل علی امین گنڈاپور صاحب کو چھیڑتا رہتا ہے۔ تو علی امین گنڈاپور صاحب پھر اپنے ہی روایتی انداز میں جواب بھی دیتے ہیں۔ اب جیسے یہ وزارت اعلیٰ کے منصب پر آئے تو ہمارے ہاں کچھ ٹاؤٹ قسم کے صحافیوں کو، جو نون لیگ کے بڑے حامی ہیں، ان کو لگا دیا گیا، دیکھو یہ 9 مئی کے مقدمات میں ملزم رہا ہے، یہ 9 مئی کرنے والوں میں شامل ہے، یہ تو لڑاکا آدمی ہے، اس کو عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں لا کر وزیر اعلیٰ بنا دیا، عمران خان تو بات ہی نہیں کرنا چاہتا، اور یہ کیسا آدمی ہے، یہ تو لڑنے مرنے مارنے پر تیار ہو جاتا ہے۔ یہ وہی لوگ تھے جو یہ بات کرنے کو تیار نہیں تھے کہ مریم نواز شریف، جس نے کبھی کاؤنسلر کا الیکشن نہیں لڑا، جیتنا تو دور کی بات لڑا نہیں، جس کو کوئی تجربہ نہیں ہے، اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ یہ لوگ مریم نواز شریف پہ خوش تھے اور کہہ رہے تھے بیٹی آ گئی، بیٹی آ گئی۔ تو علی امین گنڈاپور یا تمہارا ابو ہے یہ جو بیٹی آ گئی بیٹی آ گئی کر رہے تھے۔ تو یہ آپ کو ایسے بہت سارے لوگ مل جائیں گے۔ پھر اسی طرح سے باقاعدہ طور پر
सियासतदानों ने ये काम शुरू कर दिया अली अमीन गंडापुर के मामले में, और फिर ये भी आवाज़ आने लगी कि इसको वज़ीर आला नहीं बनने देंगे। बहरहाल वो वज़ीर आला बन गए। जब वज़ीर आला बन गए तो अली अमीन गंडापुर से फिर कई बार लड़ाई हुई। अब हम देख रहे हैं ताज़ा लड़ाई जो है इनकी फैसल करीम कुंडी साहब से हुई। उससे पहले हुआ ये कि राना सनाउल्लाह साहब ने बयान दे दिया कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगा देंगे। जब गवर्नर राज लगाने की बात हुई तो अली अमीन गंडापुर ने फिर अपने रिवायती अंदाज में जवाब दिया, जैसे वो कहते हैं आएंगे इस्लामाबाद, इमरान खान को लेकर जाएंगे, गवर्नर राज लगाओगे, मैं गवर्नर हाउस पे कब्जा कर लूँगा। जब उन्होंने ये बात की और फैसल करीम कुंडी जो हैं वो गवर्नर बन गए, तो फैसल करीम कुंडी ने फिर उनको जवाब दिया अपने अंदाज में। फैसल करीम कुंडी ने जो है वो ये कहा कि गवर्नर हाउस पे कब्जा करके दिखाओ, सड़कों पर घसीटूंगा। और उन्होंने कहा इस्लामाबाद की सड़कों पे भाग रहे थे, यहाँ तो भागने की भी जगह नहीं मिलेगी, ये उन्होंने कहा। तो अली अमीन गंडापुर साहब जो उन्होंने फिर जवाब दिया, बस बाय बाय, टाटा टाटा करो, औकात में रहो, ग्रांट गाड़ी सब बंद कर दूंगा, और ऐसा ना हो कि गवर्नर हाउस को आवाम के लिए खोल दूं, अजायब घर बना दूं गवर्नर हाउस को, तुम्हें 2 कमरों में शिफ्ट कर दूंगा, मैं मैंडेट के साथ आया हूं, इस बार मुआफ कर रहा हूं। अली अमीन गंडापुर साहब ने फैसल करीम कुंडी साहब को यह पैगाम दे दिया। फैसल करीम कुंडी साहब गवर्नर हाउस में आ गए हैं। एक अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप दोनों के दरमियान नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, और ये अली अमीन गंडापुर साहब को कोई भी क्यों बर्दाश्त नहीं कर रहा। मैं आपके सामने कुछ बहुत आसान से हकायक रख देता हूं। अली अमीन गंडापुर डेरा इस्माइल खान की सियासत में, खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में फैसल करीम कुंडी साहब हों या फजलुर रहमान साहब हों, इन तमाम लोगों के लिए एक मुसीबत बनकर आए। अली अमीन गंडापुर मुसलसल जीत रहे हैं, और हार किसको मिल रही है? हार फैसल करीम कुंडी साहब को मिल रही है। अब की बार 2024 के इलेक्शन में जो कौमी असेंबली की सीट थी, यहाँ फैसल करीम कुंडी साहब ने लिए थे कोई 35,000 के करीब वोट, फजलुर रहमान साहब ने लिए थे कोई 45-50 हज़ार के करीब वोट। अली अमीन गंडापुर ने ये सीट जो है कोई 80-90 हज़ार वोटों के साथ जीत ली थी। अब इससे पहले अगर आप जाएं 2018 के इलेक्शन में, तो फैसल करीम कुंडी साहब ने 3 सीटों से इलेक्शन लड़ा था। फैसल करीम कुंडी साहब को एक सीट पर आज़ाद लड़े, दूसरी सीट पर आज़ाद लड़े, और डेरा इस्माइल खान में पीपल्स पार्टी के टिकट पर लड़े। जहां पीपल्स पार्टी के टिकट पर लड़े वहां मिले 20,000 वोट, पीपल्स पार्टी के टिकट पर 20,000 वोट। जहां ये आज़ाद लड़े वहां इनको दोनों जगहों पर 300 से कम वोट मिले। एक जगह गालिबन 270 के करीब वोट मिले, एक जगह कुछ 150 के करीब वोट मिले। तो इतने थोड़े वोट मिले थे, और ये सब कुछ इन लोगों को करके दिखाया अली अमीन गंडापुर ने। अब अली अमीन गंडापुर से ये रिवायती सियासतदान तो खफा होंगे, नाराज होंगे, बिलबिलाएंगे, क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने इनकी इंतखाबी हैसियत फारिग कर दी है। इसलिए आपको ये गम गुस्सा नजर आता है, और अली अमीन गंडापुर को ये लोग छेड़ते हैं। अली अमीन गंडापुर छिड़ जाते हैं और इनको ठीक ठाक तरीके से जवाब देते हैं। और ठीक है, सियासत में ये होता है, ये चलता रहता है, जवाब देना चाहिए। जो लोग कहते हैं ये लड़ पड़ा, देखो ये लड़ेगा, तो ऐसे तमाम लोगों को याद रखना चाहिए कि भाटी गेट पर लटकाना था शहबाज शरीफ साहब को, आसिफ अली जरदारी साहब को, कि भाटी गेट पर लटकाएंगे, और लटकाएंगे भी सीधा नहीं, उल्टा लटकाएंगे, लाड़काना की सड़कों पे घसीटेंगे रस्सी डाल के। ये भी आसिफ अली जरदारी साहब के लिए शहबाज शरीफ साहब ने कहा था। पेट फाड़ेंगे, पेट फाड़ के दौलत निकालेंगे जरदारी साहब की। फिर इसी तरह से जरदारी साहब ने इन लोगों के बारे में जो कहा, अल्लाह माफ़ नहीं करेगा अगर इनको छोड़ दिया तो। और जो बिलावल ने कहा, ज़ियाउल हक का बेटा है, मोदी का यार है, और ये करप्ट हैं, चोर हैं, महंगाई ली गई, ये आवाम के दुश्मन हैं, ये बूट पॉलिश वाले लोग हैं। तो ये सब कुछ हुआ था। उसके बाद क्या हुआ? पहले भी हुकूमत में बैठे थे, अब भी हुकूमत में बैठे हैं, तो अली अमीन गंडापुर तो फिर इनसे बेहतर है। ये लोग तो एक दूसरे का मुंह काला करते, फिर उसी काले मुंह को ये लोग चूमना शुरू कर देते हैं। अली अमीन गंडापुर इनसे तो बहुत बेहतर है। तो सियासत में ये तमाम चीज़ें चलती रहती है। ये जो लफ्जी लड़ाई है ये होती है, और उसके बाद ख़त्म भी हो जाती है। इसके बाद आखिर में बात शेर अफजल मरवत की। शेर अफजल मरवत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी जो सियासी कमेटी है, कोर कमेटी है, वहाँ से फारिग कर दिया। उसके बाद शेर अफजल मरवत साहब को 2 पॉइंट्स लिखते हुए उन्होंने अब एक शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिया है। शो कॉज नोटिस में कहा गया है कि आपकी वजह से पार्टी की साख को नुकसान पहुंचा है। पार्टी चेयरमैन ने आपको वार्निंग दी कि आप लिहाज करें, एहतियात करें। आप अपने बयानात में लिहाज एहतियात नहीं करते तो बताइए आपके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन क्यों ना लिया जाए। मरवत साहब जो हैं वो ये ऐलान कर चुके कि वो अब इस सिलसिले में कोई ख़ास जवाब नहीं देने जा रहे, बात नहीं करने जा रहे, और वो तहम्मुल से काम लेंगे। मरवत साहब ने क्या कहा? वो कहते हैं कि कारकुनों के जज्बात के एहतराम और खान साहब के फैसले के एहतराम के तौर पर मैं मिस्टर उमर अयूब के हालिया बयानात पर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा। मैं इन इशूज़ या किसी पार्टी इशू पर भी किसी मीडिया टॉक में बात नहीं करूंगा। मैं मीडिया से हत्तुल इम्कान बचने का इरादा रखता हूं।
بچنے کا ارادہ رکھتا ہوں. میں پارٹی کارکنوں کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ میں انہیں کبھی مایوس نہیں کروں گا اور خان صاحب کے کسی بھی فیصلے کا احترام کروں گا. یہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا. عمران خان کی جیل جانے کے بعد اگر آپ پارٹی کو دیکھیں تو آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ کچھ لوگ پکڑے گئے, کچھ لوگ روپوش ہو گئے. جو لوگ روپوش ہو گئے ان میں سے کچھ لوگ پکڑے گئے, پکڑے جانے کے بعد غائب ہو گئے. غائب ہونے کے بعد اچانک سامنے اور پریس کانفرنس کی اور کہا عمران خان جو تھا وہ تمام چیزوں کے پیچھے تھا, ہم پارٹی چھوڑ رہے ہیں. ایسے لوگ تھے جو روپوش رہے اور کچھ بھی نہیں کر سکے تھے. اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ نئے ترجمان کے ساتھ اور سوشل میڈیا پر کچھ آوازیں اٹھا رہی تھی. پھر اچانک ہم نے شیر افضل مروت کو دیکھا اور شیر افضل مروت نے واپس پارٹی کو ریوائیو کر دیا, کھڑا کر دیا. شیر افضل مروت نے کراؤڈ میں نکل کر لوگوں کو باقاعدہ اپنے پیچھے چلایا. شیر افضل مروت نے لوگوں کو گھروں سے نکال کر دکھایا, جلسے کیے. نہ صرف یہ کہ خیبر پختونخوا میں کر کے دکھائے, بلکہ شیر افضل مروت نے پہلی بار 9 مئی کے بعد کراچی میں, پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی جلسے کر کے دکھائے. اگر کوئی عمران خان کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں سب سے پاپولر تھا تو وہ شیر افضل مروت تھا. اور عباس بپی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے ہاں شیر افضل مروت کی مقبولیت کا اعتراف اس حد تک ہے کہ جب 8 فروری کے الیکشن تھے تو لوگوں کی خواہش تھی کہ یار ایک ویڈیو پیغام شیر افضل مروت کا آ جائے اور ہم اپنے سوشل میڈیا پر, اپنے علاقے کے واٹس ایپ گروپس میں اسے چلائیں اور وہ پیغام شیر افضل مروت ہمارا نام لے کر دے دے کہ اس کو ووٹ دے دو. تو یہ شیر افضل مروت کی مقبولیت کا عالم ہے. ان سے بہت سے لوگ پارٹی میں خفا ہیں. میں آپ کو خبر دے دوں, پاکستان تحریک انصاف کی ایک سینئر رہنما یہ کہتی ہیں کہ شیر افضل مروت عمران خان کی سب سے بڑی ڈھال ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کی جان لینے کی کوشش کی جائے گی اور اس کوشش کے سامنے اگر کوئی شخص سب سے بڑی ڈھال بن کر آپ کو نظر آئے گا اور اب تک بنا ہوا ہے تو وہ شیر افضل مروت ہے. یہ ان خاتون رہنما کا کہنا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کی جیب میں بہت سے کھوٹے سکے ہیں اور یہ کھوٹے سکے عمران خان کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں, عمران خان سے بھی بے وفائی کر رہے ہیں اور یہی لوگ شیر افضل مروت کا راستہ روک رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم. میں اس وقت آغا محمد کے ساتھ موجود ہوں سپر ہائی وے کراچی پر. یہ جو آپ عمارتیں دیکھ رہے ہیں یہ عمارتیں ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی کی. بحریہ ٹاؤن کراچی اور اس کے بالکل دروازے کے ساتھ یہ دینی درسگاہ, اللہ رب العزت کا کام. یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون ہے جو اللہ کی مدد کرے, اللہ کے لیے انصار کون ہے. یہ اللہ رب العزت سوال کرتا ہے, یعنی اللہ ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم اس کے دین کے لیے کچھ کر سکیں. آغا محمد میرے ساتھ موجود ہیں. آغا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ فرمائیے کہ یہ جو ہے مسجد تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت, بہت عالیشان ہے اور اللہ کا گھر جیسا ہونا چاہیے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ویسا کام کر سکیں. اس کے بارے میں بتائیں یہ کیا ہے؟ جی طارق صاحب, یہاں کی سب سے پہلے پس منظر تھوڑا سا میں آپ کو خلاصتاً بتا رہا ہوں. یہاں پر جب ہمارا آنا ہوا 1996 میں, 1996 سے لے کر 2010 تک ہم خیموں میں رہتے تھے. ٹھیک. تو بہت ہی مشکل زندگی بسر کیا. تو حضرت آغا صاحب کے والد صاحب ہمارے دادا آغا صاحب کو بار بار یہ کہتے تھے کہ آپ چند لمحے تک صبر کر لیں, یہ جنگل ہے, یہ منگل ہی بنے ہیں. ٹھیک. تو پہلے تو یہ تھے کہ ہم تھوڑے سے آزاد تھے. آزاد سے مطلب یہ تھے کہ شہر سے دور تھے, اتنے بوجھ اور زیادہ ذمہ داری ہمارے سر پر نہیں تھے. تو ابھی جب شہر ہی آ گیا تو ہمارے ایک ارادہ ہے, ایک فکر ہے, ایک سوچ ہے. یہاں پر ہم ایک ایسا عظیم دینی درسگاہ بنا ہے جس میں دینی تعلیم بھی ہو اور عصری تعلیم بھی ہو اور مخلوق کے لیے ایک خدمت ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو مزید پھیلا ہے. تو یہاں اس کے لیے ہم نے ایک تعمیر شروع کیا جو 6 منزلہ پر مشتمل ہے. تو ہم سے 6 منزلیں, 6 سٹوریز. جی, تو ہم سے جتنا ہو سکتے ہم تو خود لگے ہوئے ہیں. تو مزید بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو خدمت کرنے کی توفیق دے جو خدمت کر رہے ہیں, جن اللہ نے نوازا, جن کو اللہ نے نوازا ہے. تو میں امید رکھوں گا کہ انشاءاللہ ہر. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو 6 منزلہ یہ حصہ ہے, جی, اس حصے میں اسٹوڈنٹس کی رہائش بھی ہوگی اور ان کی تعلیم کی کلاسز کی رہائش بھی ہوگی اور ان کی تعلیم بھی ہوں گی. کم از کم تقریباً ہم 2000 طلباء کو یہاں پر قیام پذیر کر لیں گے. تو انشاءاللہ بہت ہی فائدہ ہوگا. میں تو ساتھیوں کی کہتا ہوں آ جاؤ, مل جل کر کے
اس کام کو آگے بڑھائیں. اچھا اس کی جو لاگت شروع سے اب تک مکمل اندازہ لگایا گیا ہے وہ کتنا ہے, کتنا لگ چکا ہے, کتنا باقی ہے؟ تقریباً 25 کروڑ روپے اس کی لاگت ہیں. اندازاً ابھی جو لگا ہے 3 کروڑ تک خرچہ ہو چکا ہے. ٹھیک. اور مجھے بتائیے یہ جو یہاں پر 6 منزلہ عمارت ہے یہ کتنے ایریا پر ہے؟ یہ تقریباً 44,000 فٹ پر ہے. 44,000 فٹ پر ہے. ٹھیک. اور یہ جو پورا کمپلیکس ہے سڑک سے یہاں تک, یہاں پر پورا ادارہ تقریباً 9 ایکڑ پر مشتمل ہے. 9 ایکڑ پر. پہلے جو 15 ایکڑ تھے اب 9 ایکڑ پر ہے. ٹھیک. تو یہاں پر ایک دینی ادارہ اور ایک ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ایک اسکول اور ایک مزید ایک کالج کی ارادہ بھی ہمارے ہیں. تو بسا اوقات سب کچھ تو ہم ذمہ داری پہ نہیں لے سکتے ہیں کہ سب کچھ ہم خود ہی کر لیں. بالکل. تو ساتھ ساتھ چلنے والے ہوں تو پھر انشاءاللہ گاڑی چلے گا انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو بھی جزائے خیر دے. دعا کریں گے. میں خود یہاں پر آپ نے حکم دیا تو میں حاضر ہوا, اور کچھ اور دوستوں کو بھی انشاءاللہ یہاں پر لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ توفیق دے سب کو کہ وہ اس کام میں حصہ ڈالیں, اور کوشش ہم بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. جزاک اللہ خیر. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے, السلام علیکم.